बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आज की इस नशिस्त में हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो हर घर की कहानी है, हर दिल का दर्द है और हर रिश्ते की ज़रूरत है। ईद उल अजहा की रात शौहर की 3 जगहों पर बोसा देना क्यों ज़रूरी है? वो औरतें जो ईद की मुबारक रात अपने शौहर की 3 जगहों पर मोहब्बत भरा बोसा नहीं देती, अल्लाह ताला उनसे नाराज हो जाता है, घर का सुकून और चैन छिन जाता है, रिस्क से बरकत उग जाती है और फिर वही घर जहाँ कभी मोहब्बत और खुशियाँ हुआ करती थीं, वहाँ खामोशियाँ और दूरियाँ जन्म लेने लगती हैं। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी अजीज बहनों, क्योंकि आज हम एक ऐसे राज से पर्दा उठाने जा रहे हैं और एक ऐसी गहरी मालूमात फराहम करने जा रहे हैं जो आज तक न किसी मौलवी साहब ने आपको बताई और न ही किसी मोटिवेशनल स्पीकर ने इस पर रोशनी डाली। आज मैं बात करूंगी कि आखिर शौहर की वो कौन सी 3 जगह हैं जहां एक नेक बीवी का मोहब्बत से बोसा देना ना सिर्फ मोहब्बत का इजहार है बल्कि एक बहुत बड़ी इबादत भी है। मेरे मोहतरम भाइयों, ये बात हमेशा याद रखो कि मियाँ बीवी का रिश्ता महज एक छत के नीचे रहने का नाम नहीं होता। ये सुकून का रिश्ता है, इज्जत का रिश्ता है, वफा का रिश्ता है और गहरे एहसास का रिश्ता है। आज कितने ही घर ऐसे हैं जहाँ पैसा भी मौजूद है, आसाइशें भी मौजूद हैं, लेकिन मोहब्बत नाम की कोई चीज़ नहीं है। बाज़ औरतें शौहर के लिए खाना तो पका देती हैं मगर उसके दिल में सुकून नहीं उतारती। बाज़ शौहर सारा दिन दुनिया की ठोकरें खाकर घर वापस आते हैं मगर घर आकर उन्हें 2 मोहब्बत भरे अल्फाज भी नसीब नहीं होते। मेरे मोहतरम भाइयों, आपने अपने मोहल्ले में, अपने ख़ानदान में और अपने आसपास बहुत सी ऐसी औरतें देखी होंगी जो हर वक्त अपने शौहर की वजह से परेशान रहती हैं, हर वक्त रोती रहती हैं, हर वक्त बेसुकूनी में रहती हैं। क्यों? क्योंकि उनका शौहर उन्हें खुश नहीं रखता, उन्हें वक्त नहीं देता, दूसरी औरतों की तरफ मुतवज्जे होता है, दूसरी औरतों से दोस्ती लगाता है और फिर उसकी अपनी बीवी रातों को खामोशी से आंसू बहाती रहती है। दरअसल ये वो औरत होती है जो अपने शौहर की इन 3 जगहों पर मोहब्बत से बोसा नहीं देती और बोसा देते हुए शुक्रिया भी अदा नहीं करती। अपने शौहर के दिल को सुकून नहीं देती, उसके दिल में मोहब्बत नहीं उतारती और फिर आहिस्ता आहिस्ता शौहर का दिल घर से दूर होना शुरू हो जाता है। मेरे मोहतरम भाइयों, ये सब कुछ बताने से पहले मैं आपको एक सबक आमोज़ वाक़या सुनाती हूँ जो आपकी ज़िंदगी बदल कर रख देगा इंशाअल्लाह। कहते हैं कि किसी कब्रिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा और पुराना दरख्त था और इस दरख्त के नीचे हर रोज़ सुबह सवेरे एक औरत आकर बैठ जाती थी और फिर बहुत ज़्यादा रोती थी। इस कदर रोती थी कि देखने वालों को उस पर रहम आ जाता था। जैसे ही सुबह का सूरज तुलू होता, ये औरत अपने घर से निकलती, खामोशी से कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ती और फिर उस दरख्त के नीचे बैठकर आंसू बहाना शुरू कर देती। उसके आंसू रुकने का नाम नहीं लेते थे, उसकी आंखें सूज जाती थीं, चेहरा गम से भरा होता, मगर फिर भी वो रोज़ाना वहाँ आती और रोती रहती। मेरे मोहतरम भाइयों, वक्त गुजरता गया, दिन गुजरते गए, महीने बीतते गए और फिर देखते ही देखते पूरे 8 साल गुजर गए, मगर वो औरत आज भी इसी दरख्त के नीचे बैठकर रो रही थी। 8 साल कितना लंबा अरसा होता है। इन 8 सालों में ना उसके आंसू थमे और ना उसका दर्द कम हुआ। फिर एक दिन अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि वो औरत हमेशा की तरह सुबह सवेरे अपने घर से बाहर निकली। आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई उस दरख्त के करीब पहुंची, लेकिन उसने देखा कि उस दरख्त के नीचे एक बुज़ुर्ग अल्लाह वाले बैठे हुए हैं। चेहरे पर नूर था, आँखों में अजीब सा सुकून था और हाथों में तस्बीह थी। औरत आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई उनके करीब गई और उन्हें सलाम किया, फिर उनके सामने बैठ गई, मगर बैठते ही अपने मामूल के मुताबिक फिर से रोना शुरू कर दिया। उन अल्लाह वाले ने उस औरत की तरफ देखा और निहायत नरमी से फरमाया, ए औरत, तू क्यों रो रही है और तुम्हारे रोने की असल वजह क्या है?
اس عورت نے چیخ کر کہا، اے اللہ والے، بہت بہت شکریہ، چلو کسی نے تو میرے رونے کی وجہ پوچھی ہے۔ یہ کہتے ہی وہ عورت اور زیادہ رونے لگی، اس کی آواز کانپ رہی تھی، آنسو مسلسل اس کے چہرے سے نیچے گر رہے تھے اور دل کے اندر برسوں کا درد بھرا ہوا تھا۔ پھر اس عورت نے کہا، اے اللہ والے، آج پورے 8 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، میں روزانہ اسی درخت کے نیچے آ کر بیٹھتی ہوں اور اپنے نصیب کو کوستی ہوں۔ ایک دن نہ مجھے سکون ملا ہے اور نہ ہی کوئی ایک رات میری چین سے گزری ہے۔ میں ہر صبح یہاں آتی ہوں، یہاں بیٹھتی ہوں اور پھر اپنے دکھوں پر روتی رہتی ہوں۔ یہ سن کر ان اللہ والے نے نہایت نرمی سے پوچھا، آخر تم کیوں روتی ہو اور اسی درخت کے نیچے بیٹھ کر ہی کیوں روتی ہو؟ عورت نے روتے ہوئے کہا، اے اللہ والے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اسی درخت کے نیچے بیٹھ کر میرے ماں باپ نے میرا رشتہ طے کیا تھا۔ اسی جگہ پر بیٹھ کر انہوں نے مجھے ایک ایسے شخص کے حوالے کیا تھا جس نے آج تک مجھے سکون کا ایک سانس بھی نصیب نہیں ہونے دیا۔ یہ کہتے کہتے عورت کی ہچکیاں بند گئیں، اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور پھر کہا، اور پھر ایک دن میرے ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور میں اکیلی رہ گئی۔ اب میں روزانہ اسی درخت کے نیچے آتی ہوں، ایک طرف اپنے ماں باپ کو یاد کر کے روتی ہوں اور دوسری طرف اس دن پر افسوس کرتی ہوں جس دن انہوں نے میرا رشتہ ایک جانور صفت انسان کے ساتھ کر دیا تھا، ایک ایسے انسان کے ساتھ میری شادی کی تھی جس نے آج تک مجھے سکون کا سانس نصیب نہیں ہونے دیا۔ اس عورت نے روتے ہوئے کہا، اے اللہ والے، میں اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی، ان کی اکلوتی اولاد تھی۔ میرے ماں باپ نے مجھے پھولوں کی طرح پالا تھا، میری ہر خواہش پوری کی تھی، میری ایک ایک خوشی کا خیال رکھا تھا، مگر جب سے انہوں نے میری شادی کی ہے تب سے لے کر آج تک میں کانٹوں سے بھی بدتر زندگی گزار رہی ہوں۔ نہ ایک لمحہ سکون سے گزرا ہے، نہ ایک رات چین سے گزری ہے۔ میرا شوہر بہت ظالم ہے، اس نے کبھی بھی مجھ سے میرا حال تک نہیں پوچھا، کبھی یہ نہیں پوچھا کہ میں زندہ بھی ہوں یا مر گئی ہوں۔ دوسری عورتوں کے ساتھ اس کے یارانہ ہیں، دوسری عورتوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتا ہے، اور میں اپنے ہی گھر کے اندر قیدی بن کر رہ گئی ہوں۔ میں اس وقت دنیا میں بالکل اکیلی ہوں، بس جیل کی طرح اپنے گھر کے اندر وقت گزارتی ہوں اور زیادہ وقت اس قبرستان کے اسی درخت کے نیچے گزارتی ہوں۔ عورت کی یہ دردناک کہانی سننے کے بعد ان اللہ والے کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہوں نے نہایت نرمی سے کہا، اے عورت، بس یوں سمجھ لو کہ اللہ نے مجھے فرشتہ بنا کر تم تک بھیجا ہے۔ میں تو کہیں اور جا رہا تھا، مگر جاتے جاتے میرے دل میں خیال آیا کہ اس درخت کے نیچے تھوڑی دیر سکون کا سانس لے لوں، مگر اب مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ اس درخت کے نیچے بیٹھنے میں بھی اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوئی تھی۔ پھر ان اللہ والے نے اس عورت کی طرف دیکھا اور کہا، اے عورت، میں تمہیں ایک ایسا عمل بتا کر جا رہا ہوں، آج کے بعد تم نے یہ عمل دہرانا شروع کر دینا ہے، جو میں کہوں گا ویسا ہی کرنا ہے۔ پھر ایک وقت آئے گا کہ تم اپنے شوہر کے سامنے شہزادی بن کر رہو گی، تمہارا شوہر صرف تمہارے ساتھ ہی جیے گا، کسی اور عورت کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گا۔ یہ سن کر پہلی بار اس عورت کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، اس کی آنکھوں میں امید نظر آنے لگی، اور پھر عورت نے روتے ہوئے کہا، بابا جی، اگر آپ مجھ پر اتنا بڑا احسان کرتے ہیں تو میں بھی آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ ساری زندگی آپ کے لیے دعائیں کرتی رہوں گی۔ ان اللہ والے نے کہا، اے میری بیٹی، اب ذرا توجہ سے سنو۔ جب کوئی شخص اپنی بیوی کو نظر انداز کرنا شروع کر دیتا ہے تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ بیوی اپنے شوہر کے دل کو سکون نہیں دے پا رہی ہوتی، شوہر کو وہ عزت، وہ توجہ اور وہ محبت نہیں مل رہی ہوتی جس کی اسے ضرورت ہوتی ہے، اور دوسری وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ عورت اپنے شوہر کو صرف کمانے والی مشین سمجھنا شروع کر دیتی ہے، اس کے دل کی تھکن نہیں سمجھتی، اس کے جذبات نہیں سمجھتی، اس کے درد کو محسوس نہیں کرتی۔ پھر آہستہ آہستہ شوہر کا دل گھر سے ہٹنا شروع ہو جاتا ہے اور گھر کے اندر خاموش فاصلے پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔
پھر ان اللہ والے نے کہا، اے میری بیٹی، آج کے بعد تم ایسا کرنا کہ جب تمہارا شوہر محنت مزدوری کرنے کے بعد، کام کاج کرنے کے بعد اپنے گھر کے اندر داخل ہو، یعنی تمہارے پاس آئے، تو سب سے پہلے اسے اچھے طریقے سے خوش آمدید کہنا۔ دروازے سے ہی اس کا ہاتھ تھام کر اسے کمرے کے اندر لے کر آنا، اسے سکون سے بٹھانا اور پھر اس کے ہاتھوں پر محبت سے بوسہ دینا۔ ان اللہ والے نے کہا، آج کل بہت سی عورتیں شوہر کے ہاتھوں پر بوسہ دینا غلطی سمجھتی ہیں، غلامی سمجھتی ہیں، حالانکہ جو عورت اپنے شوہر کے ہاتھوں پر بوسہ دیتی ہے، اصل میں وہی عورت شوہر کے دل پر راج کرتی ہے، چاہے وہ رنگ کی سانولی ہو، چاہے وہ غریب ہو، چاہے اس کے پاس دنیا کی خوبصورتی نہ ہو، مگر شوہر کے سامنے قابل عزت، قابل احترام اور قابل محبت عورت وہی بنتی ہے جو شوہر کے دل کو سکون دینا جانتی ہو۔ پھر ان اللہ والے نے کہا، اے میری بیٹی، جب تم اپنے شوہر کے ہاتھوں پر بوسہ دو تو ساتھ میں یہ بھی کہنا کہ اللہ تعالیٰ یہ ہاتھ سلامت رہیں، یہی ہاتھ تو ہیں جو میری روزی کا وسیلہ بنے ہوئے ہیں، یہی ہاتھ میری ہر خواہش پوری کرتے ہیں، یہی ہاتھ سارا دن محنت کر کے میرے لیے رزق لے کر آتے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ ہاتھ ہمیشہ سلامت رکھے۔ میرے بھائیوں، مرد اس وقت سب سے زیادہ ٹوٹ جاتا ہے جب اس کی محنت کی قدر نہ کی جائے، اور مرد اس وقت سب سے زیادہ اپنی بیوی کے قریب ہو جاتا ہے جب بیوی اس کی تھکن کو سمجھ لے، اس کی محنت کی عزت کرے اور اس کے دل میں سکون اتار دے۔ اور ہاں، کبھی کبھار اپنے شوہر کی پیشانی پر بھی بوسہ دے دیا کرو۔ جب شوہر سویا ہوا ہو تو ایک نیک بیوی شوہر کی پیشانی پر بوسہ دینا بھی عبادت سمجھتی ہے۔ یہی وہ عمل ہوتا ہے جو آہستہ آہستہ شوہر کے دل میں اپنی بیوی کے لیے بہت گہری محبت پیدا کر دیتا ہے۔ میرے محترم بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، مرد باہر سے جتنا سخت نظر آتا ہے، اندر سے اتنا ہی محبت اور سکون چاہتا ہے۔ شوہر اپنی پیشانی پر بیوی سے بوسہ دلوانا بہت پسند کرتا ہے، کیونکہ یہ صرف بوسہ نہیں ہوتا، یہ عزت ہوتی ہے، یہ احساس ہوتا ہے، یہ محبت ہوتی ہے۔ آج بھی اگر اپنے محلے کے کسی ایسے گھر کے اندر جا کر دیکھو جو اس وقت جنت کا ٹکڑا بنا ہوا ہے، تو وہاں بھی یہی عمل ہو رہا ہوتا ہے۔ ایک عورت اپنے شوہر کے ہاتھوں پر بوسہ دیتی ہے، اس کی پیشانی پر بوسہ دیتی ہے، اور پھر شوہر کی نعمتوں کی شکر گزاری کرتی ہے، اس کی بے قدری نہیں کرتی، اس کے دل کو سکون دیتی ہے۔ وہ بار بار اپنے شوہر سے محبت کا اظہار کرتی ہے اور بار بار یہ جملے کہتی ہے کہ اے میرے سرتاج، تمہارے مجھ پر بہت بڑے احسانات ہیں، تم نے مجھے نئی زندگی دی، میری ہر ایک خواہش پوری کی، میں دعا کرتی ہوں اللہ تمہیں ہمیشہ زندہ اور سلامت رکھے، وہ بھی میرے ساتھ۔ میرے محترم بھائیوں، یہ وہ الفاظ ہوتے ہیں جو مرد کے دل کے اندر اپنی بیوی کے لیے ایسی محبت ڈال دیتے ہیں جو وقت کے ساتھ اور زیادہ گہری ہوتی چلی جاتی ہے۔ مرد کو صرف کھانا نہیں چاہیے ہوتا، مرد کو یہ احساس چاہیے ہوتا ہے کہ اس کی محنت کی قدر کی جا رہی ہے، اس کی عزت کی جا رہی ہے، اس کی موجودگی کو نعمت سمجھا جا رہا ہے۔ اور یاد رکھو، جس عورت کے الفاظ میں شکر گزاری ہو، محبت ہو، عزت ہو، اس عورت کو شوہر کبھی بھی اپنے دل سے دور نہیں کرتا۔ پھر شوہر ایسی بیوی کے بغیر جینا بھی پسند نہیں کرتا، کیونکہ اس کے دل کا سکون اس عورت کے ساتھ جڑ چکا ہوتا ہے۔ میرے محترم بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، یہاں پر میں تمہیں ایک اور حکایت سناتی ہوں۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت اپنے شوہر کی بہت زیادہ نافرمانی کرتی تھی، اس کی بے قدری کرتی تھی، اس کے ساتھ اپنا رویہ سخت رکھتی تھی، ہر وقت اپنے شوہر کو ذلیل کرتی تھی، اور اس کا جو شوہر تھا وہ فوجی تھا، فوجی شوہر کو ذلیل کرتی تھی۔ جب شوہر 6 ماہ بعد یا 8 ماہ بعد جب بھی اپنے گھر کے اندر واپس آتا، ڈیوٹی سے واپس آتا، تو بیوی اسے محبت دینے کی بجائے کسی نہ کسی بہانے لڑنا شروع کر دیتی تھی، اس کے دل کو دکھاتی، اسے بے سکون کر دیتی۔ میرے محترم بھائیوں، وہ بیچارہ شوہر سارا دن اپنی بیوی کی خاطر، اپنے ملک کی خاطر سختیاں برداشت کرتا تھا، دھوپ میں کھڑا رہتا تھا، راتوں کو جاگتا تھا،
लेकिन जब जब वो अपने घर वापस आता तो उसे सुकून नहीं मिलता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उस शौहर ने घर की तरफ आना ही कम कर दिया, क्योंकि जिस घर के अंदर इंसान को सुकून ना मिले फिर उसके कदम भी उस घर की तरफ जाने से डरने लगते हैं। फिर एक दिन अचानक खबर मिली कि वो फौजी शख्स इंतकाल कर गया है। मेरी प्यारी बहनों, आज उस शौहर की मैयत घर की हवेली के अंदर पड़ी थी, और वही औरत जो जिंदगी भर शौहर को तकलीफ देती रही, जो शौहर को मारती रही, जलील करती रही, आज उसके मुर्दा पांव चूम रही थी और चीख चीख कर कह रही थी, मुझे छोड़कर क्यों जा रहे हो, क्यों चले गए मुझे छोड़कर, मुझे अकेला क्यों कर दिया। उस वक्त वहाँ एक अल्लाह वाले भी मौजूद थे। उन्होंने औरत को देखा और निहायत दर्द भरे लहजे में कहा, ए औरत, मरने के बाद जिस तरह आज तुम शौहर के पाँव चूम रही हो, अगर ज़िंदगी में कभी मोहब्बत से उसके पाँव चूम लेते, उसकी इज्जत कर लेते, उसके दिल को सुकून दे देते, तो आज तुम्हारा शौहर इस हाल में ना पड़ा होता। तुम्हारी दी गई तकलीफ़ों ने, तुम्हारे सख्त लहजों ने, तुम्हारी बेकदरी ने उस इंसान को अंदर से तोड़ दिया था। फिर उन अल्लाह वाले ने कहा, ए औरत, अगर हो सके तो कभी कभार उन पाँव की भी इज्जत कर लिया करो जो हर वक्त तुम्हारी रोज़ी रोटी के लिए ना दिन देखते हैं ना रात देखते हैं। वो पाँव जो धूप में जलते हैं, सख्त ज़मीनों पर चलते हैं, सिर्फ इसलिए कि घर के अंदर उनके बच्चों और बीवी को सुकून मिल सके। मेरे मोहतरम भाइयों, शौहर के पाँव चूमना औरत के लिए कोई कमज़ोरी नहीं है, और मर्द को चाहिए कि अपनी बीवी को गुलाम भी ना समझे उस वक्त जब वो अपने शौहर के पाँव चूम रही हो। असल खुशनसीब औरत वो होती है जो अपने शौहर के दिल में अपने लिए इज्जत और मोहब्बत का घर बना लेती है। याद रखो, वो बुजुर्ग कहने लगे, औरत जितना सुकून अपने शौहर के साथ महसूस करती है उतना कहीं और महसूस नहीं करती। शौहर अगर मोहब्बत देने वाला हो, इज्जत देने वाला हो, तो औरत की पूरी दुनिया बदल जाती है। यही वजह है कि अल्लाह ने मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर सुकून रखा है, मोहब्बत रखी है, रहमत रखी है। खैर मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, इस औरत ने अल्लाह वाले से सिहतें लेते हुए वापस अपने घर की तरफ चल पड़ी। आज से ही उसने ये अमल दोहराना शुरू कर दिया। पहले दिन जब उसने अपने शौहर के हाथों पर बोसा दिया तो शौहर को अजीब सा महसूस हुआ कि आज मेरी बीवी को अचानक क्या हो गया है। ये वही औरत थी जो रोजाना दरख्त के नीचे बैठकर रोती थी। दूसरे दिन भी उसने मोहब्बत से शौहर का इस्तकबाल किया, उसके हाथ चूमे, उसकी पेशानी पर बोसा दिया, उसकी मेहनत की, इज्जत की, उसका शुक्रिया अदा किया। फिर तीसरे दिन भी यही अमल दोहराया। मेरी प्यारी बहनों, आहिस्ता आहिस्ता शौहर का दिल अपनी बीवी की तरफ माइल होना शुरू हो गया, मानूस होना शुरू हो गया। वो शौहर जो पहले घर आने से घबराता था अब जल्दी जल्दी घर आने लगा। वो शौहर जो पहले दूसरी औरतों में सुकून ढूंढता था अब अपनी बीवी के चेहरे में सुकून महसूस करने लगा। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, अल्लाह वाले का ये नुस्खा दोहराते हुए अभी 1 माह ही गुजरा था कि शौहर मुकम्मल तौर पर अपनी बीवी का दीवाना हो चुका था। वो शौहर जो कल तक अपनी बीवी से नफरत करता था, आज वो अल्लाह से दुआएं मांग रहा था कि या अल्लाह, मेरी बीवी को लंबी उम्र देना। अब मेरी बीवी मेरे म्यार पर पूरी उतरती है, अब मेरी बीवी मेरे दिल को सुकून देती है, अब मुझे अपने घर के अंदर जन्नत जैसा सुकून मिलता है। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, मर्द उस औरत से कभी दूर नहीं जाता जो उसके दिल को सुकून देती हो। मर्द सिर्फ खूबसूरती से नहीं जीता, मर्द इज्जत, मोहब्बत, एहसास और सुकून से जीता है। बाज़ औरतें ये समझती हैं कि सिर्फ मेकअप, कपड़े और खूबसूरती शौहर को बांध कर रखती है। हालांकि मेरी बहनों, मर्द को सबसे ज़्यादा अपनी तरफ खींचने वाली चीज़ औरत का रवैया होता है, उसकी ज़बान होती है, बीवी का अंदाज़ होता है, उसे इज्जत देने वाली आदत होती है। तो मेरी बहनों, आज के माशरे के अंदर सबसे बड़ा मसला यही है कि ना शौहर बीवी को समझता है, ना बीवी शौहर को समझती है। आज कितनी औरतें हैं जो शौहर के घर आते ही
उस पर शिकायतों के पहाड़ तोड़ देती हैं। शौहर अभी दरवाजे से दाखिल भी नहीं होता कि औरत शुरू हो जाती है कि ये नहीं लाए, वो नहीं लाए, ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, फलां की बीवी के पास ये है, मेरे पास क्यों नहीं। अरे नादानो, मर्द सारा दिन दुनिया की ठोकरें खाकर घर आता है, बाहर लोगों के सख्त रवैये बर्दाश्त करता है, अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी के लिए रोजी कमाता है, और फिर जब घर आए तो उसके दिल को सुकून मिलने की बजाय मजीद लड़ाई मिले, मजीद परेशानियां मिले, तो वो इंसान आखिर सुकून कहाँ ढूंढेगा। यही वजह है कि आज कितने ही मर्द घर से बाहर सुकून ढूंढते फिरते हैं, क्योंकि घर के अंदर उन्हें इज्जत नहीं मिलती, मोहब्बत नहीं मिलती, सुकून नहीं मिलता। और मेरे भाइयों, कसूर सिर्फ औरतों का भी नहीं है। आज कितने ही शौहर ऐसे हैं जो अपनी बीवियों को वक्त ही नहीं देते, दूसरी औरतों के साथ हंस हंस कर बातें करेंगे, मगर अपनी बीवी के साथ दो मोहब्बत भरे अल्फाज बोलना भी उन्हें बोझ लगता है। बाहर लोगों के सामने नरम लहजा होगा, मगर घर के अंदर आते ही चेहरा बदल जाएगा। याद रखो, औरत उस वक्त सबसे ज्यादा टूटती है जब उसका अपना शौहर उसे महसूस करवाना छोड़ देता है कि वो उसकी जिंदगी में अहम है। फिर आहिस्ता आहिस्ता औरत के दिल के अंदर खामोश दुख पैदा होना शुरू हो जाते हैं। वो बाहर से जिंदा नजर आती है, मगर अंदर से टूट चुकी होती है। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, इस्लाम ने मियाँ बीवी के रिश्ते को महज जिस्मानी रिश्ता नहीं बनाया, बल्कि सुकून का रिश्ता बनाया है। अल्लाह ताला ने शौहर और बीवी को एक दूसरे के लिए लिबास कहा है। लिबास इंसान को सुकून देता है, इज्जत देता है, छुपाता है और इंसान की हिफाजत करता है। मगर आज के दौर में मियाँ बीवी एक दूसरे का सुकून बनने की बजाय एक दूसरे की आजमाइश बन गए हैं। ज़रा ज़रा सी बात पर लड़ाइयाँ, ज़रा ज़रा सी बात पर बदज़बानी, ज़रा ज़रा सी बात पर तलाक की धमकियाँ, और फिर यही लोग कहते हैं हमारे घरों से बरकत क्यों उठ गई है। मेरे मोहतरम भाइयों, अगर घर को जन्नत बनाना चाहते हो तो एक दूसरे की इज्जत करना सीख लो। शौहर बीवी को मोहब्बत दे, बीवी शौहर को इज्जत दे, बीवी शौहर के आंसुओं को समझे और शौहर बीवी की थकन को समझे, क्योंकि मर्द बाहर की जंग लड़ता है और औरत घर के अंदर की जंग लड़ती है। अगर दोनों एक दूसरे का सहारा बन जाएं तो दुनिया की कोई ताकत इस घर को तबाह कर ही नहीं सकती, और अगर दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं तो फिर महल नुमा घर भी जहन्नुम लगने लगता है। तो मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, ये थे शौहर के वो 3 हिस्से जहाँ पर एक नेक बीवी के लिए मोहब्बत से बोसा देना बहुत ज़रूरी होता है। पहला, शौहर के हाथों पर बोसा और उसकी मेहनत की कदरदानी। दूसरा, शौहर की पेशानी पर बोसा और उसके दिल को सुकून देना। तीसरा, शौहर के पाँव की इज्जत और उन कुर्बानियों का एतराफ़ जो वो अपने ख़ानदान की खातिर देता है। अगर औरत अपने शौहर को इज्जत नहीं देगी, उसके दिल को सुकून नहीं देगी, उसकी मेहनत की कदर नहीं करेगी, तो आहिस्ता आहिस्ता घर जहन्नुम का दरहा बनना शुरू हो जाएगा। शौहर बीवी को नज़रअंदाज करना शुरू कर देगा और फिर वही घर जहाँ कभी मोहब्बत हुआ करती थी, वहाँ खामोशियाँ और नफ़रतें जन्म लेने लगेंगी। मेरे मोहतरम भाइयों, मर्द सिर्फ रोटी के लिए नहीं जीता, मर्द मोहब्बत, इज्जत, एहसास और सुकून से जीता है। और याद रखो, जो औरत अपनी शौहर के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर लेती है, फिर उस औरत का शौहर दुनिया की किसी भी दूसरी औरत की तरफ देखना गवारा नहीं करता। तो मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हमें मोहब्बत वाली जिंदगी दे। अल्लाह ताला हर शौहर को बीवी के लिए सुकून बनाए और हर बीवी को शौहर की फर्मा बरदार बनाए। आमीन। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आपके दिल को छू गया हो, अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो, अगर आप चाहते हैं कि ये नसीहत दूसरे घरों तक भी पहुंचे और हमारे मुआशरे के रिश्ते मजबूत हों, तो प्लीज इस वीडियो को अभी लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और सबसे अहम बात, इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और खानदान के हर शख्स के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि शायद किसी एक घर की जिंदगी आपकी इस शेयरिंग से बदल जाए। जज़ाकन अल्लाह खैरन।